बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाज़िर है जी। आज की जो सबसे अहम डेवलपमेंट है वो डेवलपमेंट तो ये है कि आज भी खैबर पख्तूनख्वा के जो वज़ीर आला हैं सुहेल अफरीदी, उनकी बानी पीटीआई से मुलाकात ना हो सकी। और इस हवाले से वज़ीर आला का ये कहना था कि मैं तौहीन अदालत का ऑप्शन मेरे पास मौजूद है, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुक्म दिया कि सुहेल अफरीदी की मुलाकात कराई जाए इमरान खान से अडियाला जेल में, लेकिन मेरी मुलाकात ना हो सकी या अभी तक नहीं कराई गई, तो मैं अब तौहीन अदालत की तरफ जाऊँगा। आज सुहेल अफरीदी जो है पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने है, उन्होंने वहाँ पर मीडिया टॉक की और वहाँ पर वही 26वीं तरमीम के ख़िलाफ़ और जो ईमानदार जजेस हैं उनके खिलाफ भी उनकी जानिब से खसूसी मैसेज दिया गया। कहते हैं जजेस, ईमानदार जजेस के बारे में कि आप डटे रहें, हम आपके साथ हैं और हम चट्टान बन के आपके साथ खड़े रहेंगे। तो बहरहाल ये एक वाज़ेह मैसेज था ईमानदार जजेस के लिए, लेकिन 26वीं तरमीम पर बहुत ज़्यादा पीटीआई तनकीद कर रही है। हकीकत ये है कि 26वीं तरमीम पीटीआई की वजह से ही आई। पीटीआई ने ही मौलाना फजल रहमान से बातें की कि ये चीज़ें हों, और बिल्कुल जो पीटीआई का प्लान था उसी के तहत आई, वरना जो ओरिजिनल तरमीम था उसमें तो तहरीक इंसाफ बैन होने जा रही थी, उसमें तो तहरीक इंसाफ के लिए बड़े मसाइल थे। तभी मौलाना फजल रहमान या दीगर पोलिटिकल जो लोग थे उन्होंने थोड़ा सा उस पर शोर शराबा किया। पहले ये मुसवदा वो मुसवदों की बातें हुई थी, तो अब आप समझ सकते हैं। तो तहरीक इंसाफ को बेसिकली मौलाना फजल रहमान ने बचाया पाबंदी से, और तहरीक इंसाफ की ईमा पर ये 26वीं तरमीम आई। बहरहाल आप वो नहीं मान रहे तो उनका अलग एक मैटर है, लेकिन इससे भी बढ़ के एक और मामला जो है वो ये है कि बानी पीटीआई से आज उनकी बहन उज़्मा खान ने उनसे मुलाकात की। अलीमा खान भी थी, नूरीन भी थी, और तीसरा सीएम साहब भी आए हुए थे, सुलेमान अकरम राजा, बाकी भी थे, लेकिन ये नॉमिनेट बड़े ये लोग थे। और इनकी ये अटैम्प्ट थी, इनकी ये कोशिश थी कि मुलाकात हो जाए, और आज सिर्फ मुलाकात हुई उज़्मा की। तो उज़्मा ने खान से मुलाकात की, और ख़ान से मुलाकात के बाद वो उसका खसूसी मैसेज, खसूसी पैगाम जो है वो लेकर आई। और खसूसी पैगाम ये था कि उन्होंने सीएम सुहेल अफरीदी को खुली छूट दे दी है, क्योंकि ये एक बड़ा तनकीद चल रहा था कि भाई इतना अरसा हो गया उसको चीफ मिनिस्टर बने हुए और अभी तक वहाँ पे उसने अपनी काबीना नहीं बनाई। और सुहेल अफरीदी का ये कहना था कि मैं काबीना कैसे बना सकता हूँ कि जब तक मैं अपने बानी से मुलाकात नहीं करूँगा, जब तक वो मुझे नहीं कहेंगे कि फ़लाँ बंदे काबीना में रखो, ये करो वो करो। मतलब एक लॉजिकल उसकी बात बिल्कुल दुरुस्त थी। अब हुआ ये कि चूँकि इसकी मुलाकात नहीं हो रही थी, उधर से आज जब मुलाकात हुई तो उस वहाँ से ये मैसेज आया कि उज़्मा खान ने ये कहा कि इमरान खान कह रहे हैं कि सुहेल अफरीदी को कह दें कि वो अपनी काबीना खुद बनाए, यानी कि वो टोटल आज़ाद है, वो जिसको चाहे काबीना में रखे। यानी कि खान ने किसी पे ना किसी नाम पे एतराज़ किया, ना कोई नाम उसने फ्लोट किया, ना कोई नाम उसने दिया। यानी कि उसने ये वाज़े तौर के ऊपर कहा कि जो सुहेल अफरीदी है वो खुद मुख्तार है, वो आज़ाद है, और वो जो इसको हाँ ये ज़रूर कहा कि काबीना मुख्तसर रखी जाए, शार्ट काबीना हो, लेकिन काबीना का तयन, काबीना में किस बंदू ने शामिल होना है, किस किस को अपॉइंट करना है, मिनिस्टर किस को कौन सी मिनिस्ट्री देनी है, अब ये होली सोली इख्तियार जो है ये सुहेल अफरीदी का है। तो ये एक बड़ा मैसेज आया। और फिर इसके बाद दूसरा ये मामला था कि पार्टी मामलात जो है पीटीआई के, उस हवाले से जो मैसेजिंग होगी, जो पैगाम रसानी होगी, वो होगी बजरिया सुलेमान अकरम राजा सेक्रेटरी जनरल है तहरीक इंसाफ के। अब वो पैगाम रसानी करेंगे, यानी कि अगर विद इन पार्टी कोई चेंजिंग करनी है, किसी का वट एवर जो भी हिदायत होगी उसके मुताबिक सिर्फ सुलेमान अकरम राजा को नॉमिनेट किया गया है कि वो पीटीआई के इंटरनल पॉलिटिकल अफेयर से मुतल्लिक जो मैसेजिंग होगी, जो पैगाम रसानी होगी, जो खान तक मामलात पहुँचाने होंगे या खान उन तक पहुँचाएगा, वो सुलेमान अकरम राजा के ज़रिए जो है कि ये सारा चीज़ें जो है वो पहुंचाई जाएंगी। तो इसके साथ साथ इमरान खान ने ये कहा है जी कि जो मेरे अरकान कौमी असम्बली हैं, सूबाई असम्बली हैं,
وہ کمر کس لیں. اور ایک تو لانگ مارچ کی پھر سے بات ہو رہی ہے, اور عظما کے بقول کہ خان نے کہا ہے کہ وہ جو سہیل افریدی نے کچھ اضلاع میں 3-4 اضلاع میں کوئی جلسے جلوس کیے ہیں تو بھائی خان صاحب اس سے بڑے خوش تھے. خان صاحب نے کہا ہے کہ جو ہے وہ اب معاملہ جو ہے وہ لانگ مارچ کی طرف ہوگا. اب لانگ مارچ اسلام آباد یا کہیں اور جانے کی بجائے یہ لانگ مارچ جو ہے وہ لے کے آیا جائے, لوگوں کو موبلائز کیا جائے اور لانگ مارچ لے کے آیا جائے یہاں پہ اڈیالہ جیل. یہ بات بڑی اہم ہے کہ اب لانگ مارچ بھائی اس کا سمت, اس کا تعین اڈیالہ جیل ہوگا. تو بہرحال دیکھتے ہیں کہ لانگ مارچ پی ٹی آئی کرنے میں کامیاب ہوتی ہے نہیں ہوتی, کیا معاملات چلتے ہیں, کیسے چلتے ہیں. ابھی جیسے سی ایم کا امتحان ہے کہ اس نے اپنا کابینہ کون سا بنانا ہے, کس کو منسٹر رکھنا ہے, کس کو نہیں رکھنا. بہرحال وہ اپنی ان تمام افیئر میں خود مختار ہوگا, اس پہ کوئی اب اثر انداز نہیں ہو سکے گا. تو لانگ مارچ کے ساتھ ساتھ خان نے کہا ہے کہ لوگوں کو موبلائز کریں, اور خصوصاً جو اراکین قومی اسمبلی ہیں, صوبائی اسمبلی ہیں, ان کے بارے میں کہا ہے کہ اب آپ جائیں دروازے کھٹکھٹائیں عدلیہ کے, ہمیں عدلیہ سے انصاف مل سکتا ہے. آپ توہین عدالت کی درخواست دائر کریں. اب توہین عدالت کی درخواست مطلب کہ خان سے ملاقات جس کی نہیں ہوگی یا نہیں ہو رہی, اس کو خان نے کہا ہے کہ آپ جائیں توہین عدالت کی درخواست دائر کریں. اور پھر جب بھی خان کا کوئی مقدمہ, کوئی معاملہ, کوئی کیس کسی بھی عدالت میں زیر سماعت ہوگا یا ہو تو اس ٹائم تمام اراکین قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی یا پارلیمنٹیرین جنہیں آپ کہتے ہیں وہ وہاں پہ پہنچیں, اس کمرہ عدالت میں پہنچیں. اب اس سے یہ کیا لگ رہا ہے کہ دباؤ ڈالا جائے, جوڈیشری کے اوپر دباؤ ڈالا جائے اور خان کے لیے فیور لی جائے, خان کے لیے سہولت کاری کرائی جائے, خان کے لیے دباؤ تو آلریڈی ہم دیکھتے ہیں کہ آج بھی سپریم کورٹ کے باہر, اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر یہ سارے معاملات تھے. بہرحال اب اس میں یہ کہتے ہیں کہ ہمارے مقدمات لگتے نہیں ہیں. بہرحال مقدمات اپنی باری پہ لگنے ہیں. تو یوں جو ہے وہ کل ایک اور اہم معاملہ ہوگا, اور وہ ہے توشہ خانہ 2 کا فیصلہ کل متوقع ہو سکتا ہے, یا آپ یوں کہہ سکیں کہ سماعت مکمل ہو سکتی ہے. کل اڈیالہ جیل میں توشہ خانہ 2 کی, یعنی توشہ خانہ 2 کیا ہے؟ توشہ خانہ 2 یہ ہے کہ سعودی عرب کے جو محمد بن سلمان تھے ان کی جانب سے کوئی گفٹ دیا گیا تھا جس کی مالیت یہ کہہ رہے ہیں کہ 75 کروڑ روپے, نہیں سوری 7.5 کروڑ روپے اس کی مالیت لگی. اور خان صاحب پہ یہ الزام ہے کہ انہوں نے جو ہے محض 29 لاکھ میں یہ توشہ خانہ سے سیٹ لیا. اب 29 لاکھ میں پرائیویٹ اپریزر جو ہیں جن سے بولی لگائی جاتی ہے, قیمت کا تعین ہوتا ہے, اس کو انفلوئنس کر کے 54 لاکھ کی اس کی قیمت کا تعین کیا گیا, اور پھر 29 لاکھ میں انہوں نے خریدا. اس کی اوریجنل مالیت 7.5 کروڑ کی تھی. اب یہ بات بھی ایسے ٹھیک ہے, محمد بن سلمان جیسا بادشاہ شہنشاہ گفٹ دے, شہزادہ گفٹ دے, تو اس کی مالیت کیا 54 کروڑ ہوگی؟ کم سے کم اس کی مالیت 7-8 کروڑ, اس سے زیادہ ہی ہوگی. تو بہرحال یہ ان کے خلاف کیس ہے. اب یہ کیس حتمی مراحل میں داخل ہے. کل جو ہے توقع کی جا رہی ہے, ایکسپیکٹیشن یہی ہے کہ کل کی سماعت میں فیصلہ محفوظ ہو سکتا ہے. تو یہ اب اہم معاملات تھے جوڈیشری اور جوڈیشل محاذ سے جڑے ہوئے, پی ٹی آئی سے جڑے ہوئے. میں نے کہا اب تک ڈسکس کریں. ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو, تب تک اجازت دیں, اللہ حافظ.